बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और जो कुछ भी इस ज़मीन पर है वो फ़ना होने वाला है और बाकी रहने वाली ज़ात तेरे रब अज़्ज़ व जल की ज़ात है जो साहिब जलाल और करम करने वाला है। दोस्तों, जब इस दुनिया का टाइम ख़त्म हो जाएगा और क़यामत का वक्त पूरा हो जाएगा तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को सूर फूकने का हुक्म देंगे। तो हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से सूर फूकेंगे और ये दुनिया तबाह बर्बाद होना शुरू हो जाएगी। लेकिन दुनिया की इस तबाही से पहले ऐसी बहुत सारी निशानियां ज़ाहिर होंगी कि जिससे हर इंसान को ये पता चल जाएगा कि अभी ये दुनिया ख़त्म होने वाली है और इस कायनात का सब कुछ फना होने वाला है। अब क़यामत में ज़ाहिर होने वाली इन निशानियों में से आज बहुत सारी निशानियां मुकम्मल हो चुकी हैं और अब वो वक्त दूर नहीं जब क़यामत की बड़ी निशानियां ज़ाहिर होंगी और क़यामत कायम हो जाएगी। दोस्तों, जहाँ क़यामत से पहले दुनिया की हर चीज़ को फना कर दिया जाएगा, वहीं क़यामत की एक बहुत बड़ी निशानी ये भी है कि अल्लाह तबारक व तआला के मुक़द्दस घर खाना काबा को गिरा दिया जाएगा। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कुर्बे क़यामत में खाना काबा को कौन गिराएगा और खाना काबा को कैसे गिराया जाएगा और क़यामत की ये निशानी कब और कैसे पूरी होगी और खाना काबा को गिराने वाले शख्स की शक्ल व सूरत और हुलिया कैसा होगा और हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बदबख्त के बारे में क्या इरशाद फरमाया है। दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, खाना काबा अल्लाह तबारक व तआला का वो मुकद्दस घर है कि जिसकी बुनियाद अल्लाह तबारक व तआला ने उस वक्त रखी जब इस रोए ज़मीन पर नस्ल इंसानी की बुनियाद रखी गई और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। दोस्तों, इस रोए ज़मीन पर सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला के मुकद्दस घर खाना काबा की तामीर फरमाई और आपके साथ अल्लाह तबारक व तआला के सबसे मुकद्दस और मुकर्रम फरिश्ते हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी थे। इसी तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मिलकर सबसे पहले खाना काबा की तामीर की। इस बात के अंदर कोई शक नहीं कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने मुकद्दस घर खाना काबा को बेशुमार नेमतों और फजीलतों से नवाजा है और खाना काबा के अंदर हर वक्त अल्लाह तबारक व तआला के बेशुमार तजलियात और रहमतों का नज़ूल होता रहता है। खाना काबा वो मुकद्दस मकाम है कि जिसकी तरफ मुँह करके दुनिया की हर मखलूक अल्लाह तबारक व तआला की इबादत और हमद सना में मशगूल रहती है। खाना काबा की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से बखूबी लगाया जा सकता है कि जब तक खाना काबा इस दुनिया के अंदर कायम है तब तक ये दुनिया भी कायम है। जब खाना काबा को गिरा दिया जाएगा तो ये दुनिया भी फना हो जाएगी। दोस्तों, कुर्बे क़यामत में एक वक्त ऐसा भी आएगा कि जब एक काला हबशी अपनी मफाद की खातिर अल्लाह तबारक व तआला के मुकद्दस घर खाना काबा को गिरा देगा और उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ खाना काबा के माल और दौलत और ख़जानों को हासिल करना होगा और ये शख्स दो छोटी पिंडलियों वाला काला हबशी होगा। ये शख्स खाना काबा के गिलाफ को उतार देगा और उसके एक एक पत्थर को उतार देगा। जैसे कुर्बे क़यामत में पेश आने वाले इस मंजर की तरफ इशारा करते हुए हमारे आखिरी नबी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अहले हबशा को छोड़े रहो कि जब तक वो तुमको छोड़े हुए हैं, क्योंकि काबा के खजानों को सिवाय उस हबशी के और कोई नहीं निकालेगा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बे क़यामत में एक छोटी पिंडलियों वाला हबशी खाना काबा को गिरा देगा। और बुखारी शरीफ की हदीस के ये अल्फाज है कि हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं उस हबशी को देख रहा हूँ कि वो काले रंग वाला है और चौड़ी टांगों वाला है और खाना काबा के एक एक पत्थर को उखाड़ कर फेंक रहा है। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हबशी के हुलिये को बयान करते हुए इरशाद फरमाया कि उसके सर पर बाल नहीं होंगे और उसकी टांगों में टेढ़ापन होगा। ऐसे मालूम होगा कि उसके जोड़ अपनी जगह से हटे हुए हैं। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये शख्स खाना काबा को लोहे के एक आले से शहीद करेगा। दोस्तों, यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि खाना काबा को आखिर कब गिराया जाएगा और ऐसे कौन से हालात पैदा हो जाएंगे कि जिसकी वजह से खाना काबा को गिरा दिया जाएगा और जिस घर की अल्लाह तबारक व तआला ने हमेशा हिफाजत फरमाए। कुर्बे क़यामत में आखिर ऐसा क्या होगा कि अल्लाह तबारक व तआला खाना काबा की हिफाजत नहीं फरमाएगा, खाना काबा को गिरा दिया जाएगा। तो इसके बारे में रिवायात में आता है कि हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब कुर्बे क़यामत में लोग खाना काबे की हुर्मत को भूल चुके होंगे
اور خانہ کعبہ کو عزت اور احترام کی نظر سے نہ دیکھا جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ اس گھر کی حرمت کو یہیں کے رہنے والے پامال کر دیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قرب قیامت میں حضرت امام مہدی علیہ السلام کے مقام ابراہیم اور حجر اسود کے درمیان بیعت کی جائے گی۔ اس گھر کی حرمت کو اسی کے رہنے والے برباد کر دیں گے، اور جب ایسا ہو جائے گا تو عربوں کی ہلاکت کے بارے میں پوچھا نہ جائے گا۔ اس کے بعد حبشہ سے ایک لشکر نکلے گا جو خانہ کعبہ کو شہید کر دے گا۔ اس طرح خانہ کعبہ کے شہید ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ مقدس گھر دوبارہ آباد نہیں ہوگا، اور حبشہ سے آنے والے یہی لوگ خانہ کعبہ کے خزانوں کو لوٹ لیں گے۔ دوستوں، روایات میں آتا ہے کہ خانہ کعبہ کو گرانے والے شخص کا نام ذو سویقاتین ہوگا، جو کہ ایک کالے رنگ کا حبشی ہوگا۔ اس حبشی کو ذو سویقاتین اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ یہ دو چھوٹی پنڈلیوں والا ایک حبشی ہوگا۔ دوستوں، اسی طرح جب قیامت کی یہ نشانی پوری ہو جائے گی اور خانہ کعبہ کو معزلہ گرا دیا جائے گا اور خانہ کعبہ کے تمام خزانوں کو لوٹ لیا جائے گا، تو اس کے بعد قیامت قائم ہو جائے گی۔ لیکن یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ابراہہ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی اور خانہ کعبہ کو گرانے کی کوشش کی، تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابابیلوں کے ذریعے ابراہہ کے لشکر کو ختم کر دیا۔ لیکن قرب قیامت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے گھر کی حفاظت کیوں نہ کرے گا، اور خانہ کعبہ کو گرانے والا شخص کعبہ کو گرانے میں کیسے کامیاب ہو جائے گا؟ تو اس کے بارے میں روایات میں آتا ہے کہ جب ابراہہ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی اور مکہ پر حملہ کیا، تو اس وقت مکہ پہ رہنے والے لوگ اگرچہ کافر تھے لیکن وہ خانہ کعبہ کی عزت اور تکریم کیا کرتے تھے۔ اسی وجہ سے جب اس دور کے لوگوں نے خانہ کعبہ کو حرمت دی اور خانہ کعبہ کو عزت اور تکریم کی نگاہ سے دیکھا، تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے خانہ کعبہ کی حفاظت فرمائی اور ابابیل کے ذریعے ابراہہ کے لشکر کو ختم کر دیا۔ لیکن قرب قیامت میں جو حبشی خانہ کعبہ کو شہید کرے گا، وہ خانہ کعبہ کو شہید کرنے میں اس وجہ سے کامیاب ہو جائے گا کہ خانہ کعبہ کے مقامی لوگ ہی جو اس وقت مکہ میں رہتے ہوں گے، وہ مکہ مکرمہ کی عزت اور تکریم نہیں کریں گے، اس کی عظمت کو پامال کر دیں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقدس گھر خانہ کعبہ کو عزت اور تکریم کی نگاہ سے نہیں دیکھا جائے گا، اور نہ ہی اس دور کے اندر خانہ کعبہ کی تعظیم کا خیال کیا جائے گا۔ اسی طرح جب لوگ خود ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کی عزت اور تکریم چھوڑ دیں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اپنا دست قدرت مکہ مکرمہ کی سرزمین سے پیچھے ہٹا لے گا۔ جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے دست قدرت مکہ مکرمہ کی سرزمین سے پیچھے ہٹائے گا، تو اس کے بعد مکہ کے اندر آفت اور زلزلے آنا شروع ہو جائیں گے، اور خانہ کعبہ کو گرانے والے یہ حبشی اور اس کے ساتھ جو لوگ بھی ہوں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو دنیا اور آخرت کے اندر ذلیل و رسوا کرے گا اور ان کو اپنے دردناک عذاب کے اندر مبتلا فرمائے گا۔ اسی طرح قرب قیامت کی یہ ایک بہت بڑی نشانی پوری ہوگی، اور اس نشانی کے بعد سور پھونکا جائے گا اور اس دنیا کے نام و نشان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔